लड़की से निकाह करो, उस वक्त तो दिमाग में ना इश्क का भूत सवार होता है। लोग दीन नहीं देखते, न ये देखते हैं कि पर्दा करती है कि नहीं करती, न ये देखते हैं कि नमाज पढ़ती है कि नहीं पढ़ती। लेकिन ये भूत जब उतरता है जब आपके बच्चे जवान होना शुरू होते हैं और वो नमाज नहीं पढ़ते, बेटियां पर्दा नहीं करती। और वो क्यों करेंगी पर्दा? जब उनकी अम्मी पर्दा नहीं कर रही है तो वो क्यों करेंगी? फिर आप परेशान होते हो, यार मेरी तो कोई औलाद भी मेरे ट्रैक पर नहीं चल रही। आप कह सकते हो मैं अपनी बच्चों की इतनी अच्छी तरबियत करूंगा कि वो मम्मा की बात मानने के बजाय पापा की बात मानेंगे। तो याद रखो, जब इंसान के पास बुराई का रास्ता भी होता है जिसमें आजादी है और अच्छाई का रास्ता भी होता है जिसमें टेंशन है, तो ज्यादातर लोग किस रास्ते को फॉलो करते हैं? बुराई। आप कहेंगे बेटा ड्रामा मत देखो, मम्मा खुद फिल्म देख रही होंगी, इंडिया मूवी देख रही होंगी और बच्चों को मूवी में डांस करते हुए वो गुलकार और अदाकार बहुत अच्छे लग रहे होंगे, तो बच्चों को आपकी बात ज्यादा समझ में नहीं आएगी। किसकी बात समझ में आएगी? मम्मा की बात बहुत अच्छी लगेगी। और बल्कि ना सिर्फ ये कि मम्मा की बात अच्छी लगेगी, आपकी सिर्फ बात नहीं अच्छी लगेगी बल्कि आप भी अच्छे नहीं लगेंगे। या तो इतना होता ना, आप अच्छे लग रहे हैं, बातें अच्छी नहीं लग रही। 2-4 दफा आपने वो बातों को रिपीट किया ना, बेटा ये क्या है, हाफ स्लीवलेस कपड़े पहने में पर्स लटका के घूम रही हो, ये क्या है, ये क्यों? 6 घंटे हो गए, ड्रामा तुम्हारा खत्म नहीं हो रहा, फिल्म खत्म नहीं हो रही, एक मूवी दूसरी मूवी और ये सब जो कुछ ड्रामेबाजी हो रही है। तो 2-4 दफा आपने नसीहत की तो बच्ची को आपकी बातें अच्छी ना लगने के साथ साथ आप भी अच्छे नहीं लगे। बोलेंगे पता नहीं किस किस्म के अब्बा मिले हमें, उनके अब डैडी देखो कितने अच्छे डैडी हैं, उनको खुद सिनेमा घर लेके जाते हैं। पापा तो ऐसे होते हैं जो मुझे भी, मेरी मम्मा को भी खुद बिठा के नई फिल्म आई है दिखाने ही लेके जाए, इस तरह के होते हैं। ये किस किस्म के पापा अल्लाह ने हमें अता फरमाए? बगावत होगी। मैं जानता हूं घरों के हालात, मैं बातें जो कर रहा हूं ना, ये जमीनी हकीकत पर मबनी बातें कर रहा हूं जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, ऐसे नहीं कि फर्जी किस्से सुना रहा हूं आपके सामने। तो इसलिए मेरे भाई, औरत को भी चाहिए कि खुद दीनदार है तो शादी कहां करे? दीनदार आदमी के साथ। और मर्द है तो किससे करे शादी? दीनदार लड़की के साथ। बल्कि खुद दीनदार नहीं भी हो तो हर आदमी चाहते मेरी औलाद तो नेक हो ना। तो औलाद आजकल मां को फॉलो करती है, अब्बा को बीवी लिफ्ट नहीं कराती, औलाद कहां से लिफ्ट कराएगी भाई? अब्बा की हैसियत हमारे मुआशरे में आजकल खानसामा की है, जिसका काम है घर के काम करना। ट्यूबलाइट खराब हो गई तो इलेक्ट्रिशियन को लाके ठीक करवाना, वापसी पे अंडे लेते हुए आना, सही है ना, वापसी पे आलू प्याज लेते हुए आना, गोश्त लेते हुए आना, बच्चों की फीसें पे करना, घर का रेंट अगर है तो किराए पर किराया देना उसका। ये सारी चीजें चलती किसकी है भाई? वो खवातीन जो मेरा बयान नहीं सुन रही उनकी बात कर रहा हूं, जो बयान सुन रही उनके अलावा की चलती किसकी है? औरत की चलती है। सबकी चलती है। इसमें एक साहब बड़े फंटर बनने में कहते मैं तो घर में मेरी बीवी की नहीं चलती, मेरी चलती है। मैंने कहा यहां ये बातें बहुत अच्छी हैं, आप चूंकि अभी घर में नहीं है तो ये जो बातें आप कर रहे हैं ना, मेरे घर में मेरी चलती है, बीवी की नहीं चलती, ये चूंकि अभी आप यहां है ना, तो ये बहुत जबरदस्त बात की आपने, बड़ा मजा आया। ये घर में कह के दिखाओ। ठीक है ना? सही है ना? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अंतलिदल अमतु रब्बतहा, कुर्बे क़यामत में बांदी अपने आका को जनेगी। क्या मतलब? हर काम उल्टा शुरू हो जाएगा। जिसकी चलनी चाहिए थी उसकी नहीं चलेगी, जिसकी नहीं चलनी चाहिए थी चलनी चलेगी। तो बहुत सी चीजों में औरत ही की चलनी चाहिए, लेकिन हर चीज में थोड़ी चलनी चाहिए। तो बहुत से घरों में अब सेटअप क्या हो गया है? उल्टा हो गया है। तो ऐसी सूरत में तो दीनदार औरत की अहमियत पहले से ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि आपके बच्चे ने अम्मा को फॉलो करना है, अब्बा को फॉलो नहीं करना। तो इसलिए बहुत अहमियत है भाई, बापर्दा लड़कियां लेकर आया करो, शादी करो उनसे, दीनदार, पहले से नमाजी हो, वो दीनदार हो, मदरसे की आलिमा हो तो बहुत अच्छी बात है, उनको दीन का इल्म भी होता है। तो इस जगह, ऐसे जगहों पे फिर वो 100% दुरुस्त दुनिया में कोई भी नहीं होता। मुसीबत ये है कि लोग किसी आलिमा से शादी कर लेते हैं और फिर एक उसको राबिया बसरिया फर्ज कर लेते हैं कि चूंकि ये आलिमा है तो ये तो अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा जैसी होगी, ठीक है ना, लिहाजा इसको मैं पापे भी खिलाऊंगा तो खा लेगी, क्योंकि नबी के घर में तो 40 दिन खाना नहीं पकता था, अम्मी आयशा ने बर्दाश्त किया, मेरे यहां तो माशाल्लाह अल्लाह का दिया सब कुछ है। तो वो कंपेयर करते हैं उस जमाने की औरतों से। तो ये भी गलत है भाई, वो है तो इसी दौर की ना, अगर आलिमा है तो बस ठीक है, उसमें कुछ खूबियां होंगी कुछ खामियां होंगी, लेकिन इतनी खामियां नहीं होंगी जो बिल्कुल एक आजाद औरत में होती हैं, जो बिल्कुल ही कंट्रोल से बाहर हो। इतना कम से कम इताअत कर लेगी कि आपकी मर्जी के बगैर घर से बाहर निकलेगी नहीं, आपकी मर्जी के बगैर घर में किसी को
آنے نہیں دے گی, آپ کے بٹوے سے پیسے چرائے گی نہیں. کسی عورت میں 3 کوالٹیز اگر اس زمانے میں ہیں تو میرا خیال ہے وہ جنتی ہے. بھائی وہ آپ کی مرضی کے بغیر کسی سے فون پہ باتیں نہ کرے, ٹھیک ہے نا, آپ کی مرضی کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلے, اور آپ کی مرضی کے بغیر کسی کو گھر میں آنے نہ دے. اور کیا چاہیے بھائی؟ باقی تو روٹی ووٹی انڈے پراٹھے اس میں کمی کوتاہی ہے تو سب جگہوں پہ ہوتی ہے, نمک زیادہ ڈال دیا کم ڈال دیا, کھانا نہیں پکایا ہوٹل سے لے آؤ جا کے, وہی ریٹ ہے بھائی گھر کے بھی آج کل. اور بھائی گھر میں بیوی نہاری نہیں بنا رہی, جا کے ہوٹل سے لے آؤ, وہی ریٹ چل رہے ہیں آج کل. گھر پہ اور باہر کا اتنا فرق نہیں پڑتا. ان چیزوں پہ سختی کرنا کہ یہ کھانا نہیں پکاتی, یہ پھر مردانگی کے خلاف ہے یہ چیزیں. تو یہ جو معاملہ چل رہا ہے نا, دیندار عورت اس زمانے میں کسی کو مل جائے بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. آپ کو پتا ہے جو بے پردہ عورتوں سے آج کل شادیاں ہو رہی ہیں, میں نیگیٹو سوچ نہیں رکھتا, میں نہیں کہتا کہ جو عورت پردہ نہیں کرتی وہ بری ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. بہت سی عورتیں پردہ نہیں کرتی لیکن وہ اپنے شوہر سے وفا کرتی ہیں, ان کی کسی سے غلط تعلقات نہیں ہوتے, بہت سی ہے, کسی پہ کوئی منفی سوچ نہیں پیدا کر رہا. لیکن ماحول اتنا خراب ہو گیا ہے کہ آج نکاح کے بعد شکوک و شبہات پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ آزادی اتنی ہو گئی, موبائل ہر ایک کے پاس ہے, فیس بک پہ ہر ایک کا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے. تو اگر آپ کسی باپردہ خاتون سے شادی نہیں کرتے تو شیطان کو آج کل وسوسے پھیلانے کا موقع مل جاتا. آپ کہیں یار جب اس کی شادی سے پہلے اتنے فرینڈ تھے تو پتہ نہیں شادی کے بعد ان فرینڈ سے ہو سکتا ہے سلام دعا ہو. یہ وسوسے آج کل شیطان پیدا کرتا ہے, غلط ہے, نہیں ہونے چاہیے لیکن ہوتے ہیں. میرے پاس کیس آتے ہیں نا, یار میری بیوی کے اتنے دوست تھے, میں نے شادی کر لی, وہ کہتی تو ہے کہ اب کوئی نہیں ہے, لیکن یار خود اپنے حرکتیں بھی تو ٹھیک نہیں ہوتی نا. اس کو پتا ہوتا ہے جب میری اتنی فرینڈز تھیں ان سے میری دوستی ختم نہیں ہوئی ہے تو اس کو بھی اپنے فرینڈ سے دوستیاں ختم نہیں ہوئی ہوں. تو یہ اتنے شکوک شبہات آج کل میاں بیوی کے رشتوں میں دراڑیں پڑ گئی ہیں کہ الامان والحفیظ. اتنے شکوک, اس میں وہمی بھی ہوتے ہیں بہت سے جو بلا وجہ شک کر رہے ہوتے ہیں, اور بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہوتا کچھ نہیں ہے لیکن شیطان کو موقع مل جاتا, کوئی ایسا کام ہو جاتا ہے. اب لڑکی کے پرانے فرینڈ کا فون آ گیا, وہ بیچاری گھبرا گئی کہ میاں نہ دیکھ لے, حالانکہ وہ نہیں بات کرنا چاہ رہی لیکن اس کی گھبراہٹ میاں نے ٹریس کر لی. میاں فون چیک کرتا ہے, فون کرتا ہے, ستار بھائی نکلتے ہیں, وسیم بھائی نکلتے ہیں, کلیم بھائی نکلتے ہیں. اب وہ 1000 قسمیں اٹھائے گی کہ بھائی میرا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن آپ بتاؤ شیطان کو موقع مل گیا کہ نہیں مل گیا؟ شیطان کہے گا بھائی اس کا تو کام ہے قسمیں اٹھانا, یہ تھوڑی مانے گی. اتنی نیک ہوتی کہ سچی قسم اٹھاتی تو پھر دوستی ہی رکھتی کیوں؟ تو یہ جو آج کل اتنا گند معاشرے میں پھیل گیا ہے جو کہ حرام ہے, غلط ہے, بدگمانی جائز نہیں ہے. اگر آپ کی بیوی بول رہی ہے کہ میرے سے کوئی تعلق نہیں ہے تو آپ پر یقین کرنا فرض ہے, لیکن ہر فرض کام کیا تھوڑی جا رہا ہے معاشرے میں. تو بہتر نہیں ہے کہ ایسی عورت سے شادی کرو جس میں یہ ٹینشن, بولو بھائی ہوئی, گھر میں رہی ہو, گھر سے باہر نکل کے آپ کے گھر میں بولو نا یار بھائی گھر میں ابا کی نگرانی میں پلی بڑی ہو کو, اور جو ہے اس کو دوستیوں کا پتہ نہ ہو کہ ادھر آ گئی, اس کے پاس ایسا کوئی مس کال نہیں آئے گی, کوئی فون نہیں آئے گا. تو یہ بہتر ہے, میں ایک فرض واجب نہیں کہہ رہا, ٹھیک ہے نا.